बुलेटिन के आगाज में आपको अहम तरीन खबर से मुतालिक अपडेट करें। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में आम इंतखाबात मुलतवी कर दिए। अब 8 अक्टूबर को होंगे। इंतखाबी शेड्यूल मनसूख करके हुक्मनामा जारी कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने अमन अमान की सूरत हाल और माली और इंतजामी बहरान को इंतखाबात मुलतवी करने की वजह करार दिया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का बड़ा इक़दाम, पंजाब असम्बली के 30 अप्रैल को होने वाले इंतखाबात मुलतवी कर दिए। 30 अप्रैल के बजाय 8 अक्टूबर की नई तारीख का ऐलान। इंतखाबी शेड्यूल भी मनसूख। इलेक्शन कमीशन ने 6 सफ़ात पर मुश्तमिल हुक्मनामा जारी कर दिया। हुक्मनामे पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 4 मेंबरान के दस्तखत मौजूद हैं। इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी हुक्मनामे के मुताबिक पंजाब में इंतखाबात का शेड्यूल इलेक्शन एक्ट 2017 के शिक 58 और 8C के तहत मनसूख किया गया। हुक्मनामे में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन को हुकूमत, वजारत दाखिला, वजारत दिफा और वजारत खजाना ने सिक्योरिटी, माली और इंतजामी अमूर पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वफाकी और सूबाई हुकूमतों की तरफ से बताया गया कि सूबे में अमन अमान की सूरत हाल इलेक्शन के लिए साजगार नहीं। मुख्तलिफ अजला में दहशत गर्दी के वाक़यात हुए, मुतअद्दिद वाक़यात को नाकाम भी बनाया गया। हुक्मनामे के मतन में कहा गया कि इलेक्शन के दौरान अमन अमान यकीनी बनाने के लिए वजारत दिफा और वजारत दाखिला को फौज के दस्ते देने की हिदायत की गई। ताहम कमीशन को बताया गया कि सरहदों पर अमन अमान की सूरत हाल और इंसदाद दहशत गर्दी की कार्रवाई के बायस फौज इलेक्शन के लिए मुकम्मल ड्यूटी नहीं दे सकती। फौज सिर्फ क्विक रिस्पॉन्स फोर्स के तौर पर दस्तयाब होगी। वफाकी और सूबाई हुकूमतों ने माली बहरान से आगाह किया। इन हालात के पेश नज़र 30 अप्रैल को इलेक्शन का इनेकाद मुमकिन नहीं। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि नए इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान मुनासिब वक्त पर किया जाएगा। वफाकी हुकूमत ने पंजाब के इलेक्शन मुलतवी होने का खैर मकदम किया है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने मुआशी, सियासी और सिक्योरिटी की सूरत हाल को मद्देनज़र रखकर फैसला किया। ये फैसला पाकिस्तान के मफाद में है। अपने बयान में वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का कहना था कि आर्टिकल 218 के तहत इलेक्शन कमीशन को यकीनी बनाना है कि शफाफ, गैर जानिबदाराना और मुनसिफाना इंतखाबात हों। आर्टिकल 224 का तकाजा है कि इंतखाबात के वक्त वफाक और सूबाई अकाइयों में निगरान हुकूमतें कायम हों। इलेक्शन कमीशन ने तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत के बाद ये फैसला किया। इस फैसले से मुल्क में सियासी इस्तेहकाम की जमानत मिलेगी। तहफ़्फ़ुज़ात थे कि एक आदमी की अना की वजह से 2 सूबों पर ज़बरदस्ती इलेक्शन मुसल्लत किया जा रहा है। कौमी असम्बली का इलेक्शन होगा तो 2 सूबों में हुकूमतें कायम होंगी। इलेक्शन होते तो हमेशा के लिए मुतनाज़ हो जाते। इलेक्शन कमीशन ने बड़े आइनी बहरान से बचा लिया। पेट्रोल पर अवाम को सब्सिडी देने का मामला है। वफाकी काबीना ने अवाम को सस्ता पेट्रोल फ्राहम करने की मंजूरी दे दी है। ज़राए के मुताबिक सस्ते पेट्रोल की फ्राहमी के हवाले से मैकेनिज़्म तश्कील दे दिया गया है, जबकि वजारत पेट्रोलियम ने वफाकी काबीना से प्लान की मंजूरी ली है। जावेद हुसैन ने हमें ज्वाइन किया है। जावेद, मंजूरी तो मिल चुकी है, बताइए ये प्लान किस तरह से परसू किया जाएगा? जी देखें, ये एक प्लान है जो कि वजारत पेट्रोलियम की जानिब से तश्कील दिया गया है, जिसमें जो मोटरसाइकिल चलाने वाले और 800 सीसी तक की गाड़ी चलाने वाले जो अब हजरात हैं उन्हें डेली बेसिस पर जो है वो सस्ता पेट्रोल फ्राहम किया जाएगा। और जो सस्ता पेट्रोल फ्राहम किया जाएगा गरीब आवाम को, वो इजाफी कीमत जो है वो अभी अमीर आवाम से, यानी कि 800 सीसी से जायद जो गाड़ियां चलाने वाले हैं उनसे वसूल किया जाएगा। तो इस तरह से पूरा एक प्लान जो है वो वफाकी काबीना में जो वज़ीर पेट्रोलियम है मुसद्दिक मलिक, उन्होंने पेश किया। गुज़िश्ता रात जो है वो इसकी प्लान की मंजूरी दे दी गई है। और अब जो है वो इस प्लान पर जो है वो अमल दरामद के हवाले से वजारत पेट्रोलियम जो है वो अब एक शेड्यूल जो है वो जारी करेगी, जिसके मुताबिक अब सस्ता पेट्रोल की फ्राहमी शुरू कर दी जाएगी। ठीक है जावेद, आप साथ ही रहिएगा। पुलिस और अदालत पर जत्थों के हमलों की तहकीकात के लिए JIT बनाने का मामला है। वफाकी काबीना ने हाई पावर्ड JIT तश्कील देने की मंजूरी दे दी है, जबकि JIT बनाने का इकदाम गुज़श्ता रोज़ हुकूमत में शामिल जमातों के इजलास में फैसले की रोशनी में किया गया है। हाई पावर्ड मुश्तरका तहकीकाती टीम बनाने की समरी वजारत दाखिला भी भेजी गई थी। जावेद हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, इसकी क्या डिटेल्स हैं? जी देखें, ये वफाकी काबीना की तरफ से एक और मंजूरी दी गई है, जिसमें JIT बनाने, जो हाई पावर्ड JIT जो है उसको तश्कील देने की मंजूरी दी गई है। पुलिस और अदालत पर मुसल्लह जत्थों के मुतशद्दिद हमलों की तहकीकात के लिए JIT बनाने की मामला है, जिसमें जो जुडिशल कम्प्लेक्स में जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की
पेशी के मौके पर जो सूरत हाल रही और जलाओ घेराव हुआ, उसके महरिकात और वजूहात जो है वो JIT तलाश करेगी। इसमें तमाम जो हसास इदारे हैं उनके अफसरान को इसमें शामिल किया गया है और हाई पावर्ड JIT जो है वो मुश्तरका तहकीकाती टीम बनाने की समरी जो है वो वज़ारत दाखिला की जानिब से भिजवाई गई थी, जिसकी वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी है। अब ये JIT जो है वो तहकीकात का अमल चंद रोज में शुरू कर देगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका जावेद। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा कि लाहौर में बैठा शख्स इदारों का कोई एहतराम नहीं कर रहा। इमरान खान पाकिस्तान को कमज़ोर करने के एजेंडे पर चल रहे हैं। उन्होंने कहा कि किसी को भी जमहूरियत के खिलाफ साजिश नहीं करने देंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना था कि इस वक्त मुत्तहिद रहने की ज़रूरत है, मिलकर मुआशी मुश्किलात पर काबू पाना होगा, दहशत गर्दी का नासूर ख़त्म करना होगा। वो मज़ार क़ायद पर हाज़िरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। एक सियासी जमात जो कि एक पूरा तमाशा लाहौर में लगा के पिछले कई दिनों से बैठी हुई है, जिसे मैं कहता हूं कि वो कोर्टों का मार्शल बना हुआ है, किसी का एहतराम नहीं कर रहा, उन इदारों का भी एहतराम नहीं कर रहा जो पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की हिफाजत के ज़ामिन है। इमरान खान जिस एजेंडे पर चल रहा है वो पाकिस्तान में पाकिस्तानी अफवाज और इस्टेब्लिशमेंट को कमज़ोर करना है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अफवाज, उसकी इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की अवाम किसी को भी इस घिनौनी साजिश का हिस्सा नहीं बनने देंगे। हमें इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यकजा रहने की, मुत्तहिद रहने की। सारी पाकिस्तान के जो लोग हैं, जो मुश्किलात से पाकिस्तान, जिसमें माशी मुश्किलात हैं, एक बार फिर दहशतगर्द कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से इस मुल्क को तकलीफ़ में डालें, इस मुल्क के लोगों को तकलीफ़ में डालें। लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम मिल के इन दुश्मनों का मुकाबला करेंगे, दहशतगर्दों को शिकस्त देंगे। और वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन ने कहा कि इमरान खान मुल्क के खिलाफ घिनौनी साजिशों में मसरूफ़ हैं, हर रोज़ नई कहानी लेकर आ जाते हैं। उन्होंने कहा कि चेयरमैन PTI दिन ब दिन आवाम के सामने बेनकाब हो रहे हैं। बल्दियाती इंतखाबात में कराची के अवाम ने PTI को मुस्तरद कर दिया। MKM के बायकॉट की वजह से उनका मैंडेट जमात इस्लामी को मिला। वो कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। ये चीज़ इस वक्त मुल्क के बच्चे बच्चे को पता है कि इमरान खान दिन ब दिन अपने आप को एक्सपोज होता जा रहा है। इमरान खान रोज़ाना की बुनियाद पे दुनिया देख रही है कि नई स्टोरीज आवाम के सामने लेकर आ रहा है। और मैं समझता हूँ इस बल्दियाती इलेक्शन में जिस तरह PTI को कराची के लोगों ने ठुड्डे मारकर भगाया, इंशाल्लाह आइंदा जनरल इलेक्शन में भी PTI को नाकामी नसीब होगी। अवाम आंखें खोल ले, अवाम देख ले कि इमरान खान इस वक्त मुल्क के खिलाफ घिनौनी साजिशों में मसरूफ है। देखिए जमात इस्लामाबाद का रुख करते हैं। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। महीनों में और हफ्तों में रियासत के अमूर को चलाने के लिए कोशिश की है, वो हम सब के सामने है। अल्लाह ताला करे कि इसमें और आसानियाँ आएँ, उसके लिए यकीनन हम सब को बहसीयत कौम भी अपने रवैये तब्दील करने हैं। हमें कफ़ायत शारी की तरफ चलना चाहिए। हमें मुल्की वसाइल के इस्तेमाल में एक मुनासिब रवैया तब्दील करने की ज़रूरत है। अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाना, इम्पोर्ट्स को कम करना, टैक्स का कल्चर जो है उसको बेहतर बनाना, ये सारी चीज़ें हैं। आज जिस पे ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है वो मुल्क में जो एक सियासी बहरान की सी कैफियत है, और ख़ास तौर पे जब किसी एक शख्स की अना की भेंट 2 सूबाई असम्बलियाँ चढ़ गई, और पंजाब जो कि आबादी के लिहाज से पाकिस्तान के निसफ हिस्से से कुछ ज़ायद है, और खैबर पख्तूनख्वा जो कि तीसरा बड़ा सूबा है, उन दोनों सूबों में असम्बलियों की तहलील के बाद होने वाली सूरत हाल दहशत गर्दी के वाक़यात में दिन ब दिन इजाफ़ा, और उसकी वजह भी मैं कोई ढकी छुपी बात नहीं है। पिछले दौरे हुकूमत में जिस तरह से उन दहशतगर्द तंजीमों को जिन्हें हमने डिफंक्ट कर दिया और उन्हें पाकिस्तान की सिपाह ने
بہادری اور شجاعت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دھکیل دیا تھا اپنی سرحدوں سے باہر، انہیں جب لا کے دوبارہ آباد کیا گیا تو ایک نئی سرج آف ٹیررزم جو ہے وہ اس حکومت کو ورثے میں ملی۔ اس معاشی اور اس سیکیورٹی کے بحران کے درمیان جب دو صوبوں کے الیکشنز کی بات آئی تو مختلف آراء سامنے آئیں۔ ایک طبقے کی رائے یہ تھی کہ کسی ایک شخص کی انا کی تسکین کے لیے دو صوبائی الیکشنز کو اگر الگ سے کر کے کروایا جائے گا تو یہ ایک مستقل سیاسی عدم استحکام کا باعث بنے گا، کیونکہ ہم نے ہسٹری سے سبق سیکھتے ہوئے ہم نے جو دور حاضر کا بڑا ہولناک مارشل لاء ہے وہ 1977 میں فیس کیا، اور اس کی بڑی وجہ انتخابات کے نتائج پہ عدم اعتماد اور عدم اطمینان تھا عوام کا۔ وہ تحریک کی صورت اختیار کر دیا، اس کے نتیجے میں جنرل ضیاء الحق نے ملک میں مارشل لاء نافذ کر دیا۔ اس کے بعد بھی انتخابات پہ انگلیاں اٹھتی رہیں، لیکن لاء میکرز نے، سیاستدانوں نے مل بیٹھ کے ایک میکنزم ڈیوائز کیا، ایک طریقہ کار نکالا اور نگران حکومتوں کا ایک نظام متعارف کرایا، جس کو فائنلی 18ویں ترمیم کے ذریعے آرٹیکل 224 میں آئین پاکستان میں سمو دیا گیا، اور آپ سب کو معلوم ہے کہ اس کے تحت ملک میں بیک وقت انتخابات ہونے ہوتے ہیں، یعنی قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے اکٹھے انتخابات ہونے ہیں۔ پورے ملک میں نگران سیٹ اپس بنائے جاتے ہیں، اور نگران سیٹ اپس کے لیے لیڈر آف ہاؤس اور لیڈر آف اپوزیشن کی مشاورت ضروری ہے۔ اگر ان میں اتفاق رائے نہیں ہوتا تو ایک کمیٹی ہے جس میں آدھے اراکین اپوزیشن کے آدھے حکومت کے بیٹھتے ہیں۔ اگر ان سے بھی نہ ہو تو وہ الیکشن کمیشن جو بھی اسی طرح سے تعینات کیا جاتا ہے، یعنی کہ وزیر اعظم اور لیڈر آف اپوزیشن کی مشاورت سے، وہ میجورٹی کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے۔ پنجاب میں وہاں پہ کنسنسس نہ ہوا، پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ کا انتخاب اس دفعہ الیکشن کمیشن میں ہوا۔ خیبر پختونخوا میں وہاں پہ دونوں جماعتوں کا آپس میں اتفاق ہو گیا، لیڈر آف ہاؤس اور لیڈر آف اپوزیشن کا وہاں پہ کنسنسس کے ساتھ لگ گئے۔ اب یہ جو سکیم ہے یہ انشور کرنے کے لیے کی گئی کہ کیونکہ وفاقی جو اکائیاں ہیں ان میں آبادی کا تناسب بھی مختلف ہے، پنجاب کی سیٹس جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں پورے پاکستان کی سیٹس کے نصف سے کچھ زائد ہے۔ 272 کے ہاؤس میں پنجاب کا جو حصہ ہے وہ 141 ہے، اور اس میں آپ اگر خیبر پختونخوا کو شامل کر لیں گے تو یہ تقریباً 65% قومی اسمبلی بن جاتی ہے۔ تو سول سوسائٹی، سیاستدان اس بات پہ ضرور بات کرتے ہیں، اور آپ سب کے سامنے آج کل ایک موو بھی ہے جو سول سوسائٹی نے شروع کر رکھی ہے کہ انتخابات بیک وقت ہونے میں ہی ملک کا بھلا ہے، اور اسی سے ملک میں سیاسی استحکام آئے گا، اور سیاسی اور معاشی استحکام ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ ہمارے لیے تیسرا جو بڑا تھریٹ ہے وہ سیکیورٹی ہے۔ اس وقت جو لا اینڈ آرڈر کی الیکشن کمیشن نے جو کل فیصلہ دیا ہے اس کو دیکھا ہے میں نے بھی، میری اپنی رائے میں وہ ایک ویل ریزنڈ فیصلہ اس لیے ہے کہ انہوں نے جو موروثی حالات ہیں ملک میں، دیکھیے سار آنکھوں پہ آئین کی پاسداری، سار آنکھوں پہ کہ انتخابات وقت پہ ہونے چاہیے، لیکن جب آئین پاکستان یہ میکنزم پرووائڈ کرتا ہے آرٹیکل 224 میں کہ انتخابات اکٹھے ہونے چاہیے اور نگران سیٹ اپس کے انڈر ہونے چاہیے، اور اس کی ایک شک میں یہ لکھا ہے کہ اسمبلی اگر تحلیل ہوتی ہے تو انتخابات 90 روز کے اندر کروا دینے چاہیے، تو کیا ایسے شکوں کی تشریح کرتے ہوئے سب کو ملا کے نہیں پڑھنا چاہیے؟ کیا کوئی ایسا کنسنسس والا فیصلہ نہیں آنا چاہیے جس میں ملک کا اور جس میں قوم کا بھلا ہو، جس میں یہ نظام آگے چلے، نہ کہ اس نظام میں افراتفری پیدا ہو، نہ کہ اس پہ انگلیاں اٹھے؟ اب صورتحال یہ ہے، ایک طرف ملک میں ہمیں سیکیورٹی کے چیلنجز درپیش ہیں، شدید معاشی بحران ہے، حکومتوں نے اور حکومتی اداروں اور عسکری اداروں نے الیکشن کمیشن کو اس بارے میں جب ان سے پوچھا گیا، انہوں نے آگاہ بھی کیا کہ جی اگر 2 دفعہ الیکشن کروائیں گے تو یہ 100 ارب سے زائد کی ایکسرسائز ہے، کیونکہ ابھی 54 ارب اور کوئی 5 ارب ایکسٹرا کر کے یہ اماؤنٹ مانگی گئی تھی۔ فرق کیا ہوتا ہے کہ جب آپ قومی اور صوبائی کا اکٹھا الیکشن کرواتے ہیں تو ایک بیلٹ پیپر ایکسٹرا چھاپنا ہوتا ہے آپ کو قومی اسمبلی کا، باقی وہی سارا سیٹ اپ رہتا ہے۔ پھر ایک سیاسی ماحول بنتا ہے 2 ماہ کے لیے، جس کے لیے لا اینڈ آرڈر سچویشن کو کنٹرول رکھنے کے لیے میسو ڈپلائمنٹس کرنا پڑتی ہیں، پولیس کی، کئی دفعہ رینجرز کی، پولنگ کے نزدیک ایک بڑی موبلائزیشن ہوتی ہے، پولنگ سٹاف کو لے کے جانا، ان کی ٹریننگز کروانا، ان کو بھیجنا، پھر وہاں پہ سٹیٹک ڈیوٹیز، وہ سارا کچھ۔
تو کیا یہ بھلے والی بات نہیں کہ یہ انتخابات اکٹھے کر دیے جائیں؟ اب کہا جاتا ہے کہ جی اس کی گنجائش نہیں ہے. میں قانون کے طالب علم کے طور پہ کہتا ہوں کہ ماضی میں اس کی مثالیں ہیں. آئین میں آرٹیکل 254 جب لا میکرز نے بنایا تو انہوں نے یہی لکھا اس میں کہ آئین پاکستان اگر کسی کام کو کرنے کے لیے کوئی مقررہ مدت متعین کرتا ہے اور وہ ایکٹ یا ایکشن اس متعینہ مدت میں نہیں ہو سکتا یا نہیں کیا جاتا, it is not done in that specific period, تو وہ اس وجہ سے غیر آئینی نہیں ہوگا. رستہ دیا گیا. ماضی میں سچویشنز آئیں. میں پرسوں دیکھ رہا تھا 2007 میں خیبر پختونخوا جسے کہ اس وقت ہم سرحد اسمبلی کہتے تھے, اس کی تحلیل ہوگی اوائل اکتوبر میں, جبکہ دیگر اسمبلیوں کی قومی اسمبلی کے ساتھ جو مدت مکمل ہوئی 16 نومبر کو, تو اس سے تقریباً 1.5 ماہ پہلے اسے توڑ دیا گیا. اب الیکشنز جو تھے, الیکشن کمیشن نے تب بھی مڈ جنوری میں اکٹھے الیکشنز اناؤنس کیے 4 صوبوں میں اور مرکز میں, حالانکہ وہ تھوڑا سا لمٹ سے باہر جا رہے تھے. محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ والا حادثہ ہو گیا, ان کی شہادت ہو گئی, اس کی وجہ سے الیکشنز کو اینڈ فیبری پہ لے جایا گیا. تو خیبر پختونخوا میں تقریباً 5 ماہ پونے 5 ماہ نگران سیٹ اپ رہا. تو اسی 254 کے تابع ملکی مفاد میں الیکشن کمیشن نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ انتخابات اکٹھے ہونے چاہیے, کیونکہ بڑی کوشش کے بعد پہلے ایک بات تو لکھی پڑی ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں صوبوں کے اور مرکز کے انتخابات ہمیشہ بیک وقت ہوئے ہیں. ان میں یہ ضرور تھا شروع میں 3 دن کی مدت کا فرق تھا, قومی اسمبلی آج ہوتے تھے, 3 روز کے بعد صوبائی اسمبلیاں. اس پہ بھی کہا گیا جی کہ وہ رزلٹ پہ پہلا رزلٹ باقی رزلٹس کو اوور کرتا ہے, اثر انداز ہوتا ہے, تو انہیں ملا کے کیا جائے. تو اس لیے پھر فائنلی یہ 1997 سے لے کے آج تک جو انتخابات ہیں وہ ایک ہی روز ہوتے ہیں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے, اور یہ تجربہ کامیاب رہا. اب سوچیں اگر 2 صوبوں میں, پنجاب میں اور سرحد اسمبلی میں جو کہ خیبر پختونخوا ہے, وہاں پہ انتخابات ہو جاتے ہیں, وہاں پہ پولیٹیکل گورنمنٹس ہوں گی, جب وہاں پہ قومی اسمبلی کے انتخابات ہوں گے. آج وہاں پہ انتخابات ہو رہے ہیں تو وہاں پہ بار بار انگلی اٹھائی جا رہی تھی جی وفاقی حکومت اس میں انٹرفیرنس کرتی ہے, وفاقی حکومت. تو کیا یہ الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ نہیں ہے جو کہ انہوں نے اپنے آرڈر میں بھی دیا ہے؟ آرٹیکل 218(3) کے تحت الیکشن کمیشن کی یہ آئینی ذمہ داری ہے, اور یہ خود مختار آئینی ادارہ ہے جس کا یہ فرض ہے کہ وہ انشور کرے کہ الیکشنز منصفانہ ہوں گے, شفاف ہوں گے, غیر جانبدارانہ ہوں گے, اور الیکشنز میں کسی طرح کی کرپٹ پریکٹسز جو ہیں وہ استعمال نہیں ہوں گی. تو اس سارے کے لیے ایک ماحول ہے, ایک غیر جانبدارانہ ماحول, جو کہ نگران حکومتوں کو لا کے ان افسران کے تبادلے کر کے جن پہ پولیٹیکل انٹرفیرنس کے الزامات ہوں, بیک وقت الیکشنز ایک لیول پلینگ فیلڈ دی جاتی ہے سیاسی جماعتوں کو کہ جی آئیں آپ ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کے مطابق الیکشن لڑ لیں. سیکیورٹی ایک بہت بڑا ایشو ہے میں سمجھتا ہوں, جسے آپ کسی صورت بھی جس سے چشم پوشی نہیں کی جا سکتی. ہم بالکل جو دہشت گردی کی ایک لہر ہے اس کی لپیٹ میں ہیں. الیکشن کمیشن نے اپنے فیصلے میں اس کا حوالہ بھی دیا, اور انہوں نے کہا کہ پچھلے اتنے مہینوں میں 200 سے زائد واقعات ہوئے ہیں, جن میں کراچی اور پشاور کے بڑے واقعات, اور پنجاب میں جو 1-2 واقعات میں اللہ تعالیٰ نے کرم کیا, جو پولیس کی بروقت انٹرونشن یا سیکیورٹی اداروں کی انٹرونشن سے وہ ہم ان سے بچ گئے, میاں والی میں اور ڈی جی خان میں. تو اس سارے ماحول کے اندر انہوں نے الیکشن کی تاریخ جو ہے, جو شیڈیول ہے, وہ اسے پوسٹ پون کیا ہے. اب اس پہ بجائے اس کے کہ کوئی بیٹھ کے بات کرے, پہلے اس کو کوئی پڑھے, اس کی ریزن تلاش کرے, جو کل جوائنٹ سٹنگ میں باتیں ہوئی ہیں یا کل جو کیبنٹ میں باتیں ہوئی ہیں ان کے اوپر گفتگو کی جائے. وہ فوری ایک آنسلاٹ شروع کر دی گئی کہ جی یہ آئین شکنی ہو گئی ہے, آئین توڑ دیا گیا ہے, الیکشن کمیشن آرٹیکل 6 کا مرتکب ہوا ہے. بھائی آپ یہ فتوے تو لگاتے ہیں اپنے ذات کی تسکین کے لیے, اور اپنا جو آپ کے ذہن میں جو